अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरबाब जहांगीर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल असली खबर विद अरबाब जहांगीर। उम्मीद है तमाम देखने वाले खैरियत से होंगे। मरियम नवाज़ के बेटे जुनैद सफदर ने आयशा सैफ को तलाक दी महीनों पहले, और फिर उसका ऐलान हुआ अब से कुछ दिन पहले। तो ये टाइमिंग एक तो बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस वक्त ये ऐलान क्यों किया गया, जबकि ना जुनैद सफदर इस वक्त ये ऐलान करना चाहते थे, ना मरियम नवाज़ ये चाहती थी कि इस वक्त ये ऐलान हो, चूँकि मियाँ नवाज़ शरीफ वापस आ रहे थे। ये ऐलान क्यों इस वक्त हुआ, ये वजह मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। और साथ साथ जो एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि अब आयशा सैफ ने एक बड़ा फ़ैसला कर लिया है। बहुत सारे लोग उनसे रब्ता भी कर रहे थे और बहुत सारे लोग उनको मशवरा भी दे रहे थे कि जो कुछ उनके साथ हुआ है पिछले 1.5 से 2 सालों में, वो तफसील के साथ वो मंजर आम पर लेकर आएँ। इनिशियली तो उन्होंने मरियम नवाज़ को बेनकाब कर दिया है, लेकिन वो बड़े मुख्तसर बयान में किया है। तफसीली बयान आकर दें, तफसीली तौर पर इस मामले पर बात करें और इस पूरी फैमिली को बेनकाब करें। और अब ऐसा लग रहा है कि उनको ये बात समझ आ भी रही है। और जिस तरह ये एक बड़े इम्पॉर्टेंट वक्त पर यह ऐलान किया गया है तलाक का, वो क्या उसके पीछे पूरी कहानी थी वो मैं आपके सामने इस वीडियो में रख रहा हूँ। तो उसी तरह एक और इसी तरह के वक्त का इंतज़ार किया जा रहा है कि कब वो तमाम तफसीलात आयशा सैफ सामने लाएँ, जो कि इस वक्त सिर्फ उनको पता है या फिर शरीफ फैमिली को पता है। और ज़ाहिर है एक ऐसे वक्त का इंतज़ार किया जा रहा है कि फिर एक बार डेंट डाला जा सके शरीफ फैमिली में, और वो उनको एक मुंह तोड़ जवाब दिया जा सके। चूँकि पिछले 1.5 से 2 साल आयशा सैफ के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल, बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग रहे, और ऐसी ऐसी उनको अजियतें मिली कि ज़ाहिर है वो अपने मुंह से जब खुद ही उसके बारे में बताएं तो ही वो मुनासिब लगता है। चूँकि सोर्सेज से और जो शरीफ फैमिली को कवर करने वाले रिपोर्टर्स हैं, उनके पास से बहुत सारी ख़बरें निकल कर सामने आ रही हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि हर ख़बर पर तफसील से बहुत ज़्यादा बात करना और एक ऐसे मौजू पर बात करना जो कि गो के एक प्राइवेसी वाला मैटर है, लेकिन उस प्राइवेसी को ख़ुद ही एक ख़ातून पर इल्ज़ाम लगाकर, यानी मरीम नवाज़ पर इल्ज़ाम लगाकर आयशा सैफ ने कम से कम इतना स्पेस लोगों को दिया है कि उस पर सब बात कर सकें। और फिर उसके बाद वो ख़ुद भी अब इस वक्त ऐसा लग रहा है कि कन्विंस हो रही हैं तमाम तर तफसीलात सामने लाने के लिए। अब जुनैद सफदर और मरियम नवाज़ इस तलाक का ऐलान अभी नहीं करना चाहते थे, जबकि महीनों पहले ये वाक़या हो चुका था। और काफ़ी महीनों से जुनैद सफदर के साथ आयशा सैफ नहीं रह रही थी, बल्कि वो कतर में अपने जो उनका अपना घर था, उनके वालिद का घर था, वो वहाँ पर जाकर रिहाइश पजीर थी, और ये 4 से 5 माह का अरसा उन्होंने वहीं पर गुजारा। अब इस दौरान वो मुस्तकिल जुनैद सफदर पर ये दबाव डालती रहीं और उन्हें राज़ी करने की कोशिश करती रहीं कि वो इस तलाक का ऐलान करें, लोगों को हकीकत बताएं कि अब वो दोनों साथ नहीं रहते, अब उनकी अलहदगी हो चुकी है, अब वो अपना रिश्ता ख़त्म कर चुके हैं, और अब वो एक दूसरे के हस्बैंड वाइफ नहीं है, इससे मुताल्लिक आगाह लोगों को कर दिया जाए। जुनैद सफदर पर उनकी फैमिली का भी बहुत ज़्यादा दबाव था कि अभी इसको अनाउंस ना किया जाए, चूँकि इसका एक पॉलिटिकल नुकसान हो सकता है। अभी मियाँ नवाज़ शरीफ को वापस पाकिस्तान आना है और सियासत में दोबारा एंट्री देनी है, पहले ही उनके लिए कानूनी चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं। अगर ये वाला एक पेंडोरा बॉक्स खुल गया, ये ख़बर मंजर-ए-आम पर आ गई, तो फिर पार्टी को फिर ज़ाहिर मरियम नवाज़ को और मियाँ नवाज़ शरीफ को नुकसान पहुंच सकता है। लोग ये सवाल उठाएंगे कि जो लोग अपने घर के मामलात को नहीं संभाल पा रहे, एक फैमिली मैटर को नहीं रिजॉल्व कर पा रहे, तो वो मुल्क के बड़े बड़े मसले क्या सुलझाएंगे, वो मुल्क की बागडोर कैसे संभालेंगे, किस तरह से मामलात चलेंगे। चूँकि इसी तरह के इल्ज़ामात, इसी तरह के वाक़यात को बेस बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर लगाए जाते रहें, और इमरान खान से मुताल्लिक अक्सर व बेशतर मुस्लिम लीग नून की क़यादत और ख़ुद मरियम नवाज़ ने भी ये बातें की हैं, उनकी साबक़ा बीवियों से मुताल्लिक, उनकी तलाक़ों से मुताल्लिक, उनकी शादियों से मुताल्लिक कि जो शख्स एक अपने घर को नहीं संभाल सकता, अपनी बीवियों को नहीं संभाल सकता, तो वो मुल्क कैसे संभालेगा। तो ज़ाहिर है अब वक्त चूँकि बदला है, और एक तरह से वो जो एक कहावत है कि आप जब किसी के लिए गड्ढा खोदते हैं तो उसमें ख़ुद गिर जाते हैं, जो आप बोते हैं वो आप काटते हैं। तो अब वो एक कर्मा वाली सिचुएशन आ चुकी है,
اور اس لیے یہ کوشش کی گئی کہ اس وقت اس خبر کو منظر عام پر نہ لایا جائے، لیکن پھر عائشہ سیف نے بڑا واضح اور دو ٹوک انداز میں جنید صفدر کو جب یہ کہا کہ اگر آپ اس بارے میں بات نہیں کریں گے اور اس کو ایڈمٹ نہیں کریں گے، اس کا اعلان نہیں کریں گے، تو پھر میری طرف سے بات ہوگی، اور جب پھر میری طرف سے بات ہوگی تو پھر میں کوئی گارنٹی نہیں دے سکتی کہ وہ کس انداز کی بات ہوگی، اس کا کیا امپیکٹ ہوگا، پھر اس کا کتنے بڑے لیول پر نقصان ہوگا، پھر اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے، اس کے نتائج پھر کس کو بھگتنا پڑیں گے، آپ کی فیملی کو پھر کتنا ڈینٹ لگے گا۔ اب عائشہ سیف اگر یہ چاہتی تو جنید صفدر کو وارننگ دیے بغیر یا یہ ان پر دباؤ ڈالے بغیر بھی وہ خود ساری چیزیں سامنے لا سکتی تھی، لیکن پھر بھی انہوں نے یہ موقع دیا شریف فیملی کو، جنید صفدر کو، کہ وہ اس کو اناؤنس کریں اور حالات اتنے خراب نہ ہوں، اتنے تلخ نہ ہوں، یا لوگوں کے سامنے یہ بات اس انداز سے نہ آئے کہ جس انداز سے یہ سامنے آ سکتی تھی۔ پھر بہرحال جنید صفدر نے اس کو اناؤنس کیا، اور آپ دیکھیں کہ جیسے ہی انہوں نے اناؤنس کیا، انہوں نے تو اس کو مکمل پرائیویٹ رکھنے کی درخواست کی کہ کوئی اس بارے میں بات نہ کرے، لیکن جب بات کی عائشہ سیف نے تو اس میں اچھی خاصی تفصیل موجود تھی، اور انہوں نے وہ جو کہتے ہیں کہ سمندر کو انہوں نے کوزے میں بند کر دیا، تو انہوں نے اس 1.5 سال کی کہانی اس چند لائنوں کی پوسٹ میں، جس کو پڑھنے میں شاید 1.5 منٹ بھی نہ لگے، اس 1.5 منٹ کی پوسٹ میں انہوں نے وہ بیان کر دی کہ جو سکون تھا شادی شدہ زندگی کا، وہ ان کی زندگی میں موجود ہی نہیں تھا۔ پھر وہ سکون کیوں موجود نہیں تھا؟ کیونکہ ان کی زندگی میں مداخلت بہت زیادہ تھی۔ مداخلت کس کی تھی؟ مداخلت ان کی سابقہ ساس یعنی مریم نواز کی تھی، اور انہوں نے یہ بھی پوسٹ میں کہا کہ مریم نواز کو یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ جو ایک تعلق ہوتا ہے، جو ایک رشتہ ہوتا ہے میاں بیوی کا، اس میں سکون کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، اس میں یہ عیش و عشرت اور آسائشوں سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہوتا ہے پیس آف مائنڈ۔ اب ظاہر ہے کہ جب یہ تفصیلی پوسٹ انہوں نے کی تو اس سے بہت ساری کہانیاں کھل کر سامنے آ گئیں، گو کہ انہوں نے لفظ با لفظ واقعات نہیں بیان کیے، لیکن پھر بھی جو ایک خلاصہ ہوتا ہے وہ پورا نکل کر سامنے آ گیا، لوگوں کو مطلب سمجھ آ گیا کہ وہ کیا کہنا چاہتی ہیں اور کیا کہانی انہوں نے اس مختصر پوسٹ میں بیان کر دی۔ اب اس کے بعد سے ہی سب کو جب پتہ چل گیا کہ وہ قطر میں موجود ہیں، تو ان کو اپروچ کرنے کی سوشل میڈیا پر بھی اور دیگر طریقوں سے بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح وہ منظر پر آئیں اور یہ اس بابت بتائیں کہ یہ پچھلے 1.5 سال میں، چونکہ ظاہر پچھلے 4-5 ماہ سے تو وہ ساتھ ہی نہیں شریف فیملی کے، تو اس 1.5 سال میں کہاں کہاں کیا کیا ہوا ہے، اور ان کے ساتھ کس کس طرح کا رویہ رکھا گیا، کیا کوئی غیر انسانی سلوک بھی کیا گیا، کچھ جادو ٹونے کی بھی باتیں ہوئی ہیں۔ آنے والی ویڈیوز میں کوشش کریں گے کہ ان ساری چیزوں سے متعلق بھی ڈیٹیل سے آپ کو آگاہ کر سکیں، اور پھر بظاہر تو کوئی ایسی بات نہیں کی گئی کہ جس سے یہ اشارہ ملے کہ کہیں کوئی کسی طرح کا کوئی ٹارچر یا تشدد والی کوئی چیز ہوئی۔ مینٹل ٹارچر تو ضرور ہو سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ فزیکل ٹارچر والا معاملہ نہیں ہو سکتا، چونکہ پھر ایسی چیزوں کو چھپانا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ بہرحال اب یہ والے جو اینگلز ہیں اس اسٹوری کے، کوشش کریں گے کہ آنے والی ویڈیوز میں اس پر آپ سے مزید بھی ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکشن کر سکیں۔ اگر آپ چینل پر نہیں ہیں تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر دیں، تاکہ اس واقعے سے متعلق جو مزید ڈیٹیلز ہیں ان سے بھی آپ آگاہ رہ سکیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔